बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की वफ़ात हुई तो तरके में सिर्फ करेंसी की मद में 3 अरब 20 करोड़ 10 लाख दिनार छोड़े। एक दिनार गोल सोने का कुछ भारी सा सिक्का होता था जो कि 4.5 माशे के बराबर था। इस वक्त एक माशा पाकिस्तानी 6 या 7 हज़ार रुपये का है। 1000 घोड़े, 1000 ऊँट और 10,000 बकरियाँ और मवेशी इसके अलावा थे। मदीने और उसके अतराफ़ में बेशुमार ज़मीनें थी, जबकि आपकी जायदाद में सोने की सीलें तक मौजूद थी। वफ़ात के बाद इन सीलों को कुल्हाड़ों से काटा गया। मज़दूरों ने सुबह काटना शुरू किया तो शाम हो गई और मज़दूरों के हाथ तक सूज गए। आपकी वफ़ात के वक़्त आपकी 4 अज़वाज हयात थी और बीवी के हिस्से में जायदाद का 8वां हिस्सा आता है। आपकी एक बीवी के हिस्से में करेंसी की सूरत में 4 लाख दिनार यानी 400 मिलियन दरम आए। ये हज़रत अब्दुल रहमान बिन औफ थे, जिनको ना सिर्फ बदरी सहाबी होने का एजाज़ हासिल है, बल्कि ये उन 10 सहाबा में 8वें नंबर पर मौजूद हैं जिनको रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुनिया में ही नाम लेकर जन्नत की बिशारत दी थी, यानी वो अशरा मबशरा में शामिल थे। हज़रत अब्दुल रहमान बिन औफ इस्लाम से पहले भी तजारत ही किया करते थे और हज़रत उस्मान के बेहतरीन दोस्तों में भी शामिल थे। जब हिजरत करके मदीने आए तो बिल्कुल मफलूकुल हाल हो चुके थे। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी मुलाकात भी एक अंसारी सहाबी से करवाई। आपने उन अंसारी सहाबी से सिर्फ 2 सवाल किए। पहला सवाल, बाज़ार कहाँ है? दूसरा, कौन से कारोबार की मार्केट में सबसे ज़्यादा डिमांड है? इसके बाद से अब्दुल रहमान बिन औफ ने जानवरों के गलों में बांधने वाली घंटियों का काम शुरू कर दिया और देखते ही देखते कुछ अरसे में मार्केट से यहूदियों की अजारादारी और कब्ज़ा ख़त्म करवा दिया। अल्लाह ताला के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीने में जो मार्केट कायम की थी, आप वहाँ के छोटे ताजरों को कम मुनाफा और बिला सूद माल भी सप्लाई करते थे। आप जो कमाते थे उसके 2 हिस्से कर देते थे। एक दफ़ा 8000 दिनार कमाए तो 4000 अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश कर दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा, घर पर क्या छोड़ा? फरमाया, इतना ही जितना लेकर आया हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई, ए अल्लाह, अब्दुल रहमान जो रहमान का ताजर है, इसके दोनों मालों में जो यहाँ लेकर आया है और जो घर पर छोड़ कर आया है, इसमें बरकत अता फरमा। अब्दुल रहमान बिन औफ फरमाते हैं कि इसके बाद से मैं मट्टी को भी हाथ लगाता था तो वो भी सोना बन जाती थी। एक दफ़ा मदीने में रेत का तूफ़ान आ गया। लोग हैरान परेशान घरों से बाहर निकल आए। उम्मुल मोमिनीन हज़रत आशिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा भी दरवाज़े पर आ गई और पूछा, ये तूफ़ान कैसा है? लोगों ने बताया कि अब्दुल रहमान बिन औफ का तिजारती काफ़िला आया है। आपने हैरत से दरियाफ्त किया, भला तिजारती काफ़िला भी ऐसा हो सकता है? और फिर देखते ही देखते ऐन वस्त शहर में 700 सामान से लदे ऊँट खड़े थे। अब्दुल रहमान बिन औफ ने वो सामान लोगों में बांटना शुरू किया ताकि पूरे 700 ऊँटों का सामान लोगों में तकसीम कर दिया। मजमूई तौर पर इस्लाम और इस्लामी माशरे का मजाज यही है कि तजारत और कारोबार को फ़रोग दिया जाए, जबकि नौकरी और ग़ुलामी की हौसला शिकनी की जाए। इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस का मफ़हूम है कि रिज़्क़ के 10 दरवाज़े हैं, जिनमें से 9 तजारत में खुलते हैं और बाकी 1 में दूसरे तमाम शामिल हैं। लोग इस बात पर बहस करते हैं कि इस्लाम तबलीग से फैला या तलवार से। मेरा मानना ये है कि इस्लाम तिजारत से फैला है। मुसलमान बेइंतहा वसी सोच के मालिक थे। ये खुद को ब्रांड बनाना और ब्रांड करना जानते थे। मुसलमानों ने खुद को कभी भी मक्का मदीना या अरब तक महदूद नहीं किया। ये ईरान, इराक और हिंदुस्तान से होते हुए जज़ायर ग़राइबुल हिंद तक पहुँच गए थे। अपना ब्रांड सारी दुनिया में मुतारफ़ करवाते थे। उनके ब्रांड का नाम इस्लाम था। मकसद इस्लाम था और नतीजे में पैसा भी मिलता था। ये कपड़े में नुक्स और ऐब बताकर बेचते थे। ये बारिश के बाद गाहक को बताते थे कि बारिश की वजह से गंदम गीली हो गई है, इसीलिए हम इसको इसकी असल कीमत से कम पर बेचेंगे।
یہ معمولی فائدے پر بھی گاہک کو اچھی چیز بیچ دیتے تھے اور بیچا ہوا مال واپس بھی لیتے تھے اور تبدیل بھی کرتے تھے۔ ہم ایسی دوگلی قوم ہیں، ہم 2 روپے کمانے کے لیے جھوٹ بھی بولتے ہیں اور چونا بھی لگاتے ہیں، لیکن کاروبار کرنے والوں کو چور لٹیرا بھی سمجھتے ہیں اور ان سے حسد بھی کرتے ہیں۔ آج ساری دنیا کو یہ بات سمجھ آ چکی ہے کہ امپورٹ ایکسپورٹ، سرمایہ کاری، تجارت کرنے والوں کو عزت دینے سے ملک و قوم ترقی کرتی ہے، لیکن جن کے آباء و اجداد نے 3 برے اعظموں میں اپنا کاروبار متعارف کروایا، وہی اس بات سے ناواقف ہیں۔ دنیا میں 500 بڑی آئل کمپنیز ہیں، لیکن ان میں سے ایک بھی کسی بھی مسلمان ملک کی نہیں، جبکہ تیل پیدا کرنے والے 11 میں سے 10 ممالک عرب ہیں۔ آپ کو پاکستان کی بڑی بڑی نام نہاد فوڈ چینز اور ہوٹلز کا نام و نشان تک پاکستان سے باہر نظر نہیں آئے گا، اور نہ ہی انٹرنیشنل مارکیٹ میں ہماری کوئی پروڈکٹ ملے گی۔ ہمارا چاول اور آم تک ہندوستان کے نام سے دنیا میں پہچانا جاتا ہے۔ آپ کمال ملاحظہ کریں کہ مدینے میں یہودیوں کے مقابلے میں جو بازار رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے قائم کیا، وہاں پر باہر سے آنے والوں کو ٹیکس فری ماحول دیا گیا، خیمے لگاتے تھے، ان سے کسی بھی قسم کی کوئی رقم نہیں لی جاتی تھی، جبکہ اس کے مقابلے میں یہودی بھاری ٹیکس لیتے تھے۔ آج کاروباری لوگوں کے لیے اسرائیل ٹیکس فری ہے، جبکہ ہمارے ملک میں کاروبار کرنا ہی عذاب بن گیا ہے۔ دنیا میں کوئی بھی ریاست 50 لاکھ گھر اور 1 کروڑ نوکریاں فراہم کرتی ہے اور نہ کر سکتی ہے۔ یہ اپنے ملک میں مکیش امبانی، لکشمی متل، بل گیٹس، جیف بیزوس جیسے لوگوں کو پروموٹ کرتے ہیں۔ یہ امریکہ کو بل گیٹس کا امریکہ کہتے ہیں، لیکن ایک ہم ہیں جو پاکستان میں پاکستان کا کاروباری چہرہ دکھانے والوں کو عدالتوں میں ذلیل اور رسوا کر دیتے ہیں۔ دنیا بھر میں غریب لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ امیروں نے ہماری دولت پر قبضہ کر رکھا ہے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ آپ ساری دنیا کی دولت کو ہر انسان میں برابر تقسیم کر دیں، یہ صرف 5 سال کے بعد ٹھیک انہی ہاتھوں میں دوبارہ آ جائے گی۔ غریب غریب ہی رہے گا اور امیر دوبارہ امیر بن جائے گا، کیونکہ غربت اور امارت کا تعلق پیسے سے نہیں، مائنڈ سیٹ سے ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ امریکہ سے لے کر کراچی تک MBA کرنے والوں کو دوسریوں کی کمپنیوں کو بہتر انداز میں چلانے کی تربیت دی جاتی ہے، لیکن اپنی کمپنی شروع کرنے اور اسے آگے لے کر جانے کا کوئی پروگرام سرے سے ہمارے کالجز اور یونیورسٹیز کے پاس ہے ہی نہیں۔ ہمارا سارا تعلیمی نظام محض غلام اور نوکر پیدا کرتا ہے۔ اس کے 2 بڑے نقصانات ہیں۔ پہلا نقصان یہ ہے کہ بندے کا توکل اللہ پر سے ختم ہو کر مالک یعنی سیٹ اور کمپنی پر ہو جاتا ہے۔ اس کو لگنے لگتا ہے کہ مجھے کھلانے، پہنانے اور پرورش کرنے والا میرا باس ہے، یہ عیاشیاں اور مہینے کا راشن اسی کا منہونے منت ہے۔ یہی تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ پسند آنے کی صورت میں ہماری ویڈیو کو لائک، ہمارے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ ملتے ہیں کسی طرح کی انٹرسٹنگ ویڈیو کے ساتھ۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ